माह शबान मुअज़्ज़म का चांद देखकर 33 बार सूरतुल कौसर को ऐसे पढ़ लो, जो पढ़ेगा वो और उसकी औलाद जल्द ही अरबपति बन जाते हैं। ये मौका बार बार नहीं मिलता, साल में एक बार मिलता है, तो इससे फ़ायदा उठा लो। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालो, आज की वीडियो शोबान की चांद रात के हवाले से है। शोबान का चांद देख कर ये अमल कर लें, जो कि शोबानुल मुअज़्ज़म के बाबरकत महीने का बहुत ही ख़ासुल ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा अगर आप मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लेते हैं, तो आपका नसीब खुल जाएगा, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। जो बात दिल में सोचेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो ही पूरी फरमा देंगे। ये अमल शुबान के चांद के साथ लाजमी कर लें, और शुबान के महीने के साथ इस अमल की बड़ी निस्बत है। शुबान के चांद को देखकर इस अमल को लाजमी करना है। अगर मेरे बहन भाई शुबान की चांद रात को ये अमल ना कर पाएँ, तो वो पूरे शुबान के महीने में किसी भी दिन चांद की तरफ देखकर इस अमल को कर सकते हैं। याद रहे कि कुछ अमल ऐसे होते हैं जिनको अगर आप एक बार कर लेते हैं तो उनको बार बार करने को दिल करता है, क्योंकि इन वज़ाइफ के फ़वाइद ही ऐसे होते हैं कि इंसान मजबूर हो जाता है कि वो इन वज़ाइफ को बार बार करे और इनसे फैज़ हासिल करे। अल्लाह वालो, इनके फ़वाइद बार बार आपको हासिल होते रहते हैं। वजीफ़े का मुकम्मल तरीका भी बताऊंगी और एक बहन का वाक़या भी सुनाऊंगी। अल्लाह वालो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद फरमान है कि जब रजब का महीना अल्लाह का महीना है और शौबान का महीना मेरा महीना है, जबकि रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। अब आप ख़ुद ही सोचें कि जिस महीने की निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो, तो वो कितना बाबरकत और फ़जीलत वाला होगा, बुज़ुर्गी और शान वाला होगा। हुज़ूर अकरम ख़ास तौर पर इस महीने में इबादात मामूल से कुछ ज़्यादा करते थे, इसलिए हमें भी चाहिए कि इस महीने में हम भी बहुत ज़्यादा इबादात का अहतमाम करें। अमल के मुकम्मल और तफसीली तरीके की तरफ आने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। हो सकता है कि आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक परेशानी का हल, कोई एक ऐसी हाजत, दिली मुराद पूरी हो जाए जो सालों से पूरी नहीं हो रही थी और आपने ये कहकर छोड़ दिया था कि अब ये कभी भी पूरी नहीं होगी। तो अल्लाह वालों, अगर ऐसा हो जाता है तो यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, अब मैं आपको एक बहन की कारगुजारी सुनाती हूँ। वो बहन कहती हैं कि जो अमल आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो मेरे चचा ने 30 साल पहले किया था, और मेरे चचा का मामूल था कि जब भी शबानुल मुअज़्ज़म का महीना आता, वो हमें बताते कि बेटा सूरतुल कौसर और दुरूद पाक वाला अमल शबान के चांद को देख कर लाजमी कर लेना, क्योंकि इस अमल की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे 12 बेटे अता किए हैं और आज वो सब अपनी ज़िंदगी में बेहद खुश हैं। वो बहन कहती हैं कि उनके चचा के बड़े बेटे की शादी भी जल्दी करवाई, उनके यहाँ बेटा भी पैदा हुआ। आप यकीन जाने कि हमारे ख़ानदान में सिर्फ लड़कियां ही लड़कियां पैदा होती थीं। खुद उनकी 7 नंदे हैं और एक देवर है, यानी उनकी सास की 7 बेटियां और 2 बेटे थे, और घर में मर्दों की बेहद कमी थी। सब इसकी बरकत से पूरी हुई। वो बहन बताती हैं कि ये वो अमल है कि जिसको हर साल शुबानुल मुअज़्ज़म में मैंने कई मरतबा आजमाया है। मेरी हर ख्वाहिश जो भी मेरे दिल में होती थी, मेरी ज़ुबान तक नहीं आ पाती थी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस ख्वाहिश को भी पूरा फरमा देते थे। इस अमल को माह शुबान में मतवातर करने से कभी पैसों की तंगी नहीं होगी। आपके माल में, आपके कारोबार में, पैसों में बेइंतहा बरकत होगी, रिज़्क में फरावानी होगी।
اللہ رب العزت غیب کے خزانوں سے فرشتوں کو رزق دے کر بھیجیں گے۔ جب کبھی بھی آپ کے پاس پیسے نہ ہوں، اس عمل کو فوراً کر لیں، آپ کی حاجت انشاءاللہ تعالی العزیز اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل و کرم سے ضرور اور ضرور پوری ہوگی۔ اللہ رب العزت غیبی طریقے سے آپ کی مدد فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت ہر حال میں آپ کو دولت سے نواز دیں گے، رزق سے نواز دیں گے۔ وہ بہن نے بتایا کہ ایک سال جب میں نے بہت سارے بہن بھائیوں کے تجربات اور مشاہدات سنے تو میرا ایمان تازہ ہو گیا اور میں بھی مجبور ہو گئی کہ میں یہ عمل آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں۔ یہ شعبان المعظم کا چاند دیکھ کر سورۃ الکوثر اور درود پاک کا عمل ہے۔ وہ بہن نے ریکویسٹ کی ہے کہ میری چھوٹی سی کارگزاری لوگوں کو ضرور اور ضرور سنائیں تاکہ یہ وظیفہ جو ہے صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے جائے اور لوگوں کو اس سے فیض حاصل ہو۔ اللہ پاک آپ کے نصیب کو بدل دیں، لہٰذا آپ نے بھی اس وظیفے کو کسی صورت میں مس نہیں کرنا اور شعبان کا چاند دیکھ کر اس کو آپ نے لازمی کر لینا ہے۔ پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ میرے بہن بھائی شعبان کے مہینے میں کسی بھی دن اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ عمل کے کرنا کیسے ہے آپ نے، چلیے آپ کو یہ بتاتی ہوں۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ ماہ شعبان المعظم کے چاند پر جیسے ہی آپ کی نظر تو فوری طور پر آپ وضو کر لیں۔ اگر آپ کو چاند نظر نہیں آ رہا تو آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ چاند نکلا ہوا ہے تو آپ نے فوری طور پر وضو کرنا ہے اور 33 بار سورۃ الکوثر کو آپ نے ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ نے 33 بار سورۃ الکوثر کو ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اول و آخر آپ نے 11 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والے، شان والے، بزرگی والے نبی پر آپ نے رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والا درود پڑھ کے ہدیتاً، تحفتاً، نذرانتاً پیش کرنا ہے۔ اللہ والو، آپ کوئی بھی عمل کرنے لگیں، کوئی وظیفہ کرنے لگیں یا پھر آپ کوئی اپنا کاروبار یا کوئی ایسا کام شروع کرنے لگیں تو کثرت کے ساتھ آپ درود پاک کا ورد کرنا شروع کر دیں اپنے کام کو شروع کرنے سے پہلے۔ تو آپ یقین کریں جب آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں اور درود ابراہیم کا ورد کرتے ہوئے اپنی شاپ پر یا اپنے دفتر میں یا اپنی نوکری پر جہاں بھی آپ نے جانا ہوتا ہے وہاں پر آپ جائیں تو دیکھیں اس دن آپ کا دن بے حد اچھا گزرے گا اور باقی 2 مہینوں کی نسبت اس دن آپ کو منافع بھی زیادہ ہوگا۔ اگر اس بات کو آپ آزمانا چاہیں تو آزما کر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اول و آخر 11 بار درود ابراہیم کے ساتھ 33 بار سورۃ الکوثر کو آپ نے میرے بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لینا ہے۔ اس طرح یہ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ کی جو بھی حاجت ہے اس کے لیے دعا مانگیں اور جب آپ وظیفہ شروع کرنے لگیں تو اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو ذہن میں رکھیں کہ دنیا کی اور آخرت کی ہر حاجت انشاءاللہ تعالی ضرور اور ضرور پوری ہوگی۔ آپ کا نصیب بدل جائے گا۔ بیٹوں کی خواہش ہے تو اللہ بیٹے عطا فرمائے گا۔ دولت کی خواہش ہوگی تو اللہ رب العزت دولت عطا فرمائے گا۔ رزق، روزگار یا کاروبار کے حوالے سے پریشان ہیں تو اللہ رب العزت ساری پریشانیاں دور فرما دیں گے۔ رزق، روزگار میں ترقی ملے گی، کاروبار میں اضافہ ہوگا۔ اللہ والو، جس بھی مقصد کے لیے پڑھیں گے اللہ آپ کا وہ مقصد آسان فرما دیں گے۔ بیٹیوں کے رشتوں کے لیے پڑھیں گے تو اللہ نیک اور صالحہ رشتے عطا فرما دیں گے۔ اللہ والو، بیٹوں کی نوکریوں کے لیے پڑھیں گے تو اللہ رب العزت اچھی نوکریاں ان کو عطا فرمائیں گے۔ کسی بیمار کے لیے پڑھیں گے تو اللہ رب العزت شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائیں گے۔ جس بھی مقصد کی نیت آپ نے کر لینی ہے سمجھے آپ کا وہ مقصد حل ہو جائے گا۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے، صرف اور صرف 10 بار آپ نے سورۃ الکوثر کو پڑھ لینا ہے اور 33 بار آپ نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے اور آپ نے اول و آخر 11 بار درود ابراہیم پڑھ کر تو اپنے رب سے مانگنا ہے۔ پھر دیکھیں یہ شعبان کا مہینہ مکمل ہونے سے پہلے میرا رب آپ کو وہ عطا کرے گا جو آپ کے دل میں ہوگا۔